अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हकीकत नामा। मेरा नाम सैयद साद शाह है। जावेद साहब रज़िया की तरफ वजाहत तलब नज़रों से देखने लगे, जैसे कहना चाह रहे हों कुछ हुआ तो नहीं था। रज़िया फ़ौरन इनकी निगाहों का मतलब समझकर बोली, नहीं साहब, कलाम पाक में बरकत है। मैंने फ़ौरन ही कुरानी आयत पढ़ ली थी, वो गायब हो गया था। रज़िया के खामोश होते ही कामरान भी रूम के अंदर दाखिल हो गया। जावेद साहब ने शुक्र अदा किया कि कामरान ने इनकी बात नहीं सुनी और कुछ हुआ नहीं। क्या हुआ था अंकल रज़िया के साथ? फिरदौस कहाँ है? जावेद साहब ने इसके सवाल का जवाब देने के बजाय अपना सवाल जड़ दिया। वो शाजिया के साथ है, इसके घर, वो अपने घर अकेले रहने को तैयार न थी। हाँ, मगर हुआ क्या था? कामरान ने फिर पूछा। किसी आमिल वगैरह को बुलाना होगा, लगता है फिरदौस पर कोई साया है। जावेद साहब ने संजीदगी से कहा, साहब जी, फ़तेह मोहम्मद को बुलवा लेते हैं। रज़िया ने कहा, कौन है? कामरान बोल पड़ा, साहब जी, भाई है मेरा, शुरू ही से उल्टे सीधे चक्करों में पड़ा रहता है। घर वाले सारे बेजार हैं इससे। अगर वो आ जाएं तो तुम्हारा बड़ा एहसान होगा। जावेद साहब ने कहा, एहसान कैसा? नमक खाया है आपका, हक तो अदा करना पड़ेगा ना। रज़िया ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हारा शुक्रिया रज़िया। जावेद साहब ने एहसास तशक्कुर से कहा। चांद की 14 तारीख नज़दीक थी। रूपनगर के लोग परेशान थे, अब किसकी बच्ची की बारी होगी। मुखिया जी को बंदा ढूंढने पर लगा दिया था, लेकिन इन्हें यकीन न था कि ऐसा बंदा भी होगा जो कि इस आसिफ का ख़ात्मा कर सके। मुखिया जी को शहर गए 2 दिन हो गए थे और वो अभी तक वापस नहीं आए थे। सब लोग सर जोड़े इसी मसले पर गुफ्तगू कर रहे थे। ज़्यादातर लोगों की ये राय थी कि रूपनगर को छोड़ देना चाहिए। इस मसले पर इख्तलाफ जारी ही था कि पता चला कि मुखिया जी वापस आ गए हैं। अपने साथ जिस बंदे को लेकर आए थे, इसको देखकर बहुत से लोग परेशान हो गए। भला ये बंदा इस आसिफ से क्या मुकाबला करेगा? वो देखने में निहायत ही अजीबुल खलकत था। इसे देखकर किसी का भी चीख उठना ताज्जुब खेज न था। इसका कद किसी भी तरह से 4 फुट से कम न था। वो हड्डियों का ढांचा था जिसके बदन पर खाल मंडी हुई थी। इसके हलकों में धसी हुई बड़ी बड़ी आंखें निहायत चमकदार और रोशन थीं। वो आलती पालती मारे मुखिया के सामने बैठा था। लोग हैरत से इसे देख रहे थे। इसके ढलके हुए कांधे, लंबे लंबे बाजू, बदन पर जोगिया रंग कपड़ा लिपटा हुआ जबड़े उभर भर कर खौफनाक लग रहे थे। वो बड़ी अजीब निगाहों से इधर उधर देख रहा था। क्या नाम है तुम्हारा? एक शख्स ने पूछा। जगन नाम है मालिक। ज़ात के चमार हैं। वो अपने गलीज दांतों की नुमाइश करता हुआ बोला। ठीक है, मैं चाहता हूँ तुम मुझे मेरी बेटी वापस ला दो, मुखिया ने कहा। कोशिश करता हूँ मालिक, जगन ने कहा। कदरे तौक़ुफ़ के बाद जगन ने मुखिया से कहा, मुझे आपकी बेटी की एक तस्वीर, हल्दी और 2 अदद लीमू चाहिए और एक गरम छुरी भी। जगन के मुताबिक इसे तमाम मतलूबा चीज़ें देकर एक अलग कमरे में बिठा दिया गया। जगन ने अपने साथ लाई हुई पोटली से सिंदूर निकाला, इसे कुछ पढ़ते हुए दायरे की शक्ल में फैलाया। गालिबन इसने हिसार खींचा था। जगन ने शीला की तस्वीर दायरे के अंदर रख कर खुद इसके सामने बैठ गया था। वो मंत्र पढ़ता जाता, हल्दी तस्वीर पर छिड़कता जाता। थोड़ी देर गुजरने के बाद इसने वो गरम छुरी निकाली और लीमू को 2 टुकड़े कर दिया। जगन का ये अमल मुखिया के साथ और लोग भी देख रहे थे। सबने देखा कि लीमू के कटते ही इसमें से खून की धार बह निकली। साथ ही साथ जगन के जबड़े पर सरासीमगी के आसार नजर आने लगे थे। इसने बुलंद आवाज़ में मंत्र पढ़ना शुरू कर दिया। आवाज़ में जलजले की सी कैफियत नुमाया थी। दफतन शीला की तस्वीर को आग लग गई। साथ ही जगन के हलक से दिल खराश चीख निकली। इसके सर से खून बहने लगा।
کچھ ہی لمحے گزرے ہوں گے کہ جگن منتر بھول کر اپنا گلا پکڑ کر چیخنے لگا۔ دوستوں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے موجود بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ مکھیا اور دوسرے لوگ خوف و دہشت سے ساکت ہو کر یہ عجیب و غریب خوفناک منظر دیکھ رہے تھے۔ دفتن جگن کے حلق سے چیخ نکلی، اس کے منہ اور ناک سے گاڑھا گاڑھا خون بہنے لگا اور کچھ ہی لمحوں میں جگن کا جسم ٹھنڈا پڑ گیا۔ خوف اور دہشت سے یہ بھرپور منظر دیکھنے کے بعد سب لوگ جیسے سانس ہی لینا بھول گئے تھے۔ ہم اس آسیبی حویلی سے جیت نہیں سکتے، ہمیں یہ علاقہ چھوڑنا ہی ہوگا، ایک شخص جگن کا انجام دیکھنے کے بعد چلا کر بولا۔ ہم اس حویلی کو آگ لگا دیں گے، مکھیا نے کہا۔ نہیں، ہم کو یہ علاقہ چھوڑنا ہی ہوگا۔ میں تو اس حویلی کو ضرور آگ لگاؤں گا، اپنی بچی کی موت کا بدلہ ضرور لوں گا، تم آؤ یا نہیں۔ مکھیا اپنے پرعزم لہجے میں اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ دوسرے لوگ مکھیا جی کے ساتھ ہیں یا نہیں؟ مکھیا کو اس سے کوئی سروکار نہیں تھا، بس اس نے اکیلے ہی اس کام کو کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ وہ اسی وقت پیٹرول کا ڈبہ لے کر گھر سے نکل پڑا تھا۔ اس کی بیوی نے اسے روکنے کی بہت کوشش کی تھی، مگر اس پر تو انتقام سوار تھا۔ اس نے اپنی بچی کی جلتی تصویر سے یہ نتیجہ اخذ کر لیا تھا کہ وہ مر چکی ہوگی۔ مکھیا گھوڑے پر سوار حویلی کی طرف جا رہا تھا۔ روپ نگر کے اور لوگوں نے اسے اس کام سے باز رکھنے کی کوشش کی تھی، مگر وہ نہ مانا۔ کوئی آدھے گھنٹے کے بعد مکھیا حویلی کے دروازے پر کھڑا تھا۔ شام کے 7 بجے کا عمل تھا۔ موسم نہایت خوشگوار اور سہانا تھا۔ سردیوں میں چونکہ مغرب جلدی ہو جاتی ہے، اس لیے 7 بجے بھی کافی اندھیرا معلوم ہو رہا تھا۔ مکھیا نے حقارت بھری نظر حویلی کے آہنی گیٹ پر ڈالی اور وہ دروازے کو زوردار دھکا دے کر اندر داخل ہو گیا۔ اس کے سامنے ایک بڑا برآمدہ تھا، جس کے وسط ایک فوارہ لگا ہوا تھا جو کہ خشک ہو چکا تھا۔ اس فوارے میں کچرے اور مٹی جانوروں کی غلاظت کے سوا اور کچھ نہ تھا۔ اچانک مکھیا حیر و خوف سے اچھل پڑا۔ اس نے فوارے کے پاس کسی کو کھڑے ہوئے دیکھا۔ وہ کوئی عورت تھی جس نے سفید ساڑی زیب تن کر رکھی تھی، جس سے روشنی کی اتنی تیز کرنیں پھوٹ رہی تھیں جس سے سفید رنگ صاف اور واضح نظر آ رہا تھا۔ اس کی پشت مکھیا کی طرف تھی۔ اس نے مکھیا کی طرف گھوم کر دیکھا تو مکھیا اچھل پڑا۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی بیٹی شیلا تھی۔ شیلا کا چہرہ کسی بلب کی طرح روشن تھا، اس سے بہت تیز روشنی چھوٹ رہی تھی۔ شیلا، میری بچی، مکھیا ہذیانی انداز میں شیلا شیلا چلاتا ہوا بھاگا، بغیر کچھ سوچے سمجھے کہ یہ شیلا نہیں کوئی اور بھی ہو سکتا ہے۔ جیسے ہی وہ شیلا کے نزدیک پہنچا تو شیلا نے ہاتھ اٹھا کر مکھیا کی جانب اشارہ کیا اور مکھیا کے جسم میں آگ لگ گئی۔ مکھیا کی چیخیں بہت کربناک تھیں۔ کچھ ہی دیر میں وہ تڑپ تڑپ کر ٹھنڈا ہو گیا اور شیلا غائب ہو گئی۔ اسپتال سے واپسی پر جاوید صاحب انتہائی پریشان تھے کہ ان کی بیٹی کی عزت اور جان دونوں ہی محفوظ نہ تھے۔ بہرحال انہیں فتح محمد کا انتظار کرنا تھا، جو کہ بہت جلد آنے والا تھا۔ اسپتال سے گھر کے درمیان قبرستان پڑتا تھا، جس قبرستان میں جاوید صاحب کی والدہ کی قبر تھی۔ جاوید صاحب نے سوچا کیوں نہ ماں کی قبر پر فاتح خوانی کی جائے، ماں کی دعاؤں سے یہ مصیبت ٹل سکتی تھی۔ جاوید صاحب نے گاڑی قبرستان کے دروازے پر لگائی اور قبرستان کے اندر چلے گئے، اور ادھر فردوس کا دل شازیہ کے گھر نہیں لگ رہا تھا، چنانچہ وہ اس سے اجازت طلب کر کے اپنے گھر چلی آئی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ گھر میں پاپا نہیں ہوں گے، مگر بس اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ گھر میں رہے۔ شازیہ نے اسے روکنے کی بہت کوشش کی تھی،
मगर वो ना मानी। घर में घुसते ही सीधा वो बेडरूम में घुस गई, जैसे कोई इसे बेडरूम में आने पर मजबूर कर रहा हो। जैसे वो बेडरूम में दाखिल हुई, एक मशहूर किन खुशबू पूरे कमरे में फैल गई। ये खुशबू इंतहाई लतीफ़ और मशहूर किन थी। ऐसी खुशबू इसने कभी ना सूंघी थी। फिरदौस ने देखा कि बेड पर गुलाबों की पत्तियां बिखरी पड़ी हैं। ये सब देखकर वो सहरज़दा सी हो गई। आलम सहरज़दगी में फिरदौस धीरे धीरे चलती हुई बेड पर जा बैठी। इसके सामने सिंगार मेज़ थी। इसने देखा कि सिंगार मेज़ के आईने से हल्की हल्की नीले रंग की शुआएं फूट रही हैं।